नाज़रीन कराम, एहसास कुर्बानी अपील के साथ मैं एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। शाहिद मसरूर आपका मेज़बान। आप हमें पाकिस्तान समेत यानी ARY QTV पे भी आप हमें देख रहे हैं पाकिस्तान में और दुनिया भर में, और इसके अलावा आप हमें ज़ौक़ और ARY USA पर भी देख रहे हैं। हम दुनिया भर में जो हमारे हम देखने वाले नाज़रीन हैं उनकी खिदमत में अर्ज़ ये करना चाहते हैं कि पाकिस्तान में और इंडिया में और जम्मू और कश्मीर में इज्तिमाई कुर्बानी का एहसास के प्लेटफार्म से एहतमाम किया जा रहा है। ये वो सिलसिला है जो गुज़श्ता कई सालों से 10 साल से ज़ायद अरसे से ये सिलसिला जारी है और लाखों जानवरों की कुर्बानी का यहाँ फ़रीज़ा अंजाम दिया जाता है। फ़रीज़ा इन मानों में कि आप अमानतन जो फ़र्ज़ आयद करते हैं उस अमानतन फ़र्ज़ को अदा करते हुए आपकी जानिब से कुर्बानी यहाँ की जाती है और फिर उस कुर्बानी का गोश्त गुरबा तक पहुँचाया जाता है। जानवरों की जो सूरत हाल है वो आपके सामने है। कोशिश की जाती है कि सेहतमंद और तिब्बी एतबार से मुकम्मल फ़िट जानवर जो हैं और शरई एतबार से भी ऐसे जानवर कि जिनकी कुर्बानी खूबसूरत जानवर, सेहतमंद जानवर कि जिनकी कुर्बानी जो है वो की जानी चाहिए, उन जानवरों को आपके लिए बाकायदा उनकी निगहदाश्त के बाद कुर्बानी की जाती है। मुफ्तियान कराम, उलमा कराम की मौजूदगी में ये फ़र्ज़ अदा किया जाता है। आप जिस तरह की डिटेल्स आपकी तरफ से मौसूल होती हैं, यानी आप अपने नाम से कुर्बानी करना चाहते हैं, आप कोई हिस्सा डालना चाहते हैं, आप अपने साथ बाकी कुछ लोगों के नाम की भी कुर्बानी करना चाहते हैं, और एक अभी जो बात हमारे दरमियान डिस्कस हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की कुर्बानी कीजिए, अहले बैत अतहार के नाम की कुर्बानी कीजिए, आप अपने मरहूमीन के नाम की, बुज़ुर्गों के नाम की, बीमारों के नाम की कुर्बानी कीजिए, और उस सब से पहले जिन पर कुर्बानी वाजिब है, जो साहिब निसाब हैं, उन 3 दिनों में जो हज के या कुर्बानी के दिन कहलाते हैं, उन 3 दिनों में अगर साहिब निसाब हैं और उन पर वाजिब है तो पहले अपने नाम की कुर्बानी करें। अच्छा, होता क्या है कि बहुत से लोग जो पाकिस्तान से और इंडिया से बाहर मुख्तलिफ मकामात पर हैं, वो या तो वहाँ कुर्बानी नहीं करते, यहाँ अपनी तरफ से कुर्बानी के लिए जो है वो हमसे रब्ता करते हैं, एहसास के प्लेटफार्म से ये काम करते हैं, या फिर वो एक कुर्बानी वहाँ करते हैं लेकिन यहाँ भी क्योंकि पाकिस्तान में जो कुर्बानी होती है, इंडिया में जो कुर्बानी की जाती है, और एहसास वही एक जो हमारा कल्चर है उस कल्चर के मुताबिक उन तमाम मामूलात को और उन तमाम जो वाजिबात हैं उनको अदा करता है। आप देखिए कि स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है कि गोश्त जो है वो किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है और गोश्त को किस तरह से सफाई के साथ पैक करके मुख्तलिफ़ आबादियों तक, मुख्तलिफ़ लोगों तक पहुँचाया जाता है। ये एक तवील सिलसिला है और ये कई सालों से जारी है, और इसमें लोग ख़ुद भी आते हैं, आपके सामने कतार की शक्ल में लोग मौजूद हैं। आप ये देखिए कितनी बड़ी तादाद में लोग हैं जो हर दफ़ा हर मकाम पर गोश्त लेने के लिए आते हैं, इस एतमाद के साथ कि उनको मालूम है कि यहाँ इज्तिमाई तौर पर कुर्बानी का एहतमाम होता है और ये जो कुर्बानी का गोश्त है ये उन्हीं के लिए होता है, लिहाजा उन लोगों तक वो गोश्त पहुँचाया जाता है। इसमें सबसे आम बात यह है कि जानवर खूबसूरत, सेहतमंद और तिब्बी और शरई एतबार से मुकम्मल होता है, और आजकल जो बीमारियों का सिलसिला है जानवरों में, उस एतबार से भी बहुत ज़्यादा केयर की जाती है। और गोश्त की भी आपने देखा होगा जिस तरह के पैकेट आपको नज़र आ रहे हैं, एक अच्छी खासी मकदार है जो हर शख्स तक पहुँचाई जाती है, ताकि अगर वो गोश्त लेकर जा रहे हैं तो वो वाकई उनके मसारिफ के एतबार से उनकी ज़रूरतों को पूरा कर सके। ये आपके सामने कुछ डिटेल्स हैं, इनके अलावा आपको स्क्रीन पर वो डिटेल्स भी नज़र आ रही हैं कि आप किस तरीके से आप हिस्सा डाल सकते हैं। गाय पूरी आप करना चाहते हैं पाकिस्तान में, इंडिया में, जम्मू और कश्मीर में, या फिर आप शीप की या बकरी की कुर्बानी करना चाहते हैं, तो वो तमाम डिटेल्स, आपको कितने पैसे जो है वो देना है, वो तमाम डिटेल्स मौजूद हैं। क्योंकि जम्मू कश्मीर में, इंडिया में और पाकिस्तान में कीमतों का थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है। इसी तरह से बाकी जो हमारे प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें राशन पैक लोगों तक पहुंचाना है, और इसके अलावा छोटा हैंड पंप है, वो भी हमने आपकी खिदमत पे अर्ज़ किया। और इसके अलावा अगर आप समझते हैं कि आप एक मस्जिद की तामीर के लिए 7,500 पाउंड या $9,500 US जो है वो डोनेट कर सकें,
تو آپ کو اسکرین پر یہ ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں. مساجد بھی لوگوں کی طرف سے تعمیر ہو رہی ہیں اور لوگ اس میں عبادتیں بھی کر رہے ہیں. تو نیکی کے کام ہیں, جنت کے راستے پہ چلنے والا سلسلہ ہے. نیکی کا پیغام آپ تک ہم پہنچا دیتے ہیں اور پھر آپ کے ساتھ مل کر ہم یہ نیکی کا فریضہ بھی انجام دیتے ہیں. رانا صاحب, یہ جو اسکولوں میں سمر کیمپ لگتے ہیں, اصل میں سمر کیمپ کی ایکٹیویٹیز اسکول کی عام جو ایکٹیویٹیز ہیں, پہلے ہم غیر نصابی کہتے تھے, اب ہم نصابی کہتے ہیں, ایکسٹرا کیریکولر جو کہلاتی ہیں, تو کو کیریکولر ہو گئی ہیں اب وہ. تو ان سے ہٹ کر کیا ہوتا ہے سمر کیمپ میں؟ سمر کیمپ دیکھیں, جو بچوں کو 2 مہینے کی چھٹیاں ملتی ہیں نا, تو عام طور پہ دیکھا یہ گیا ہے کہ بچے پورا 2 مہینے پڑھائی پر توجہ نہیں دے پاتے. ٹھیک ہے. ان کو مصروف رکھنے کے لیے پھر پڑھائی کرانے کے لیے اسکولوں میں نہیں, مختلف ایکٹیویٹیز, اچھا, ایک آدھ سبق دے دیا, ہوم ورک کرا دیا, پلس مختلف چیزیں ان کے لیے کر دی تاکہ معاشرے کا جو باقی کام ہے وہ تربیت والا جو بھی آپ ذکر فرما رہے تھے اس میں تھوڑا سا پورا ہو سکے. ایکٹیویٹیز بھی تو وہی ہیں نا سر. ایکٹیویٹیز کا کام اپنی جگہ پر ٹھیک ہے, لیکن جو بات آپ نے شروع میں سٹارٹ کی تھی کہ ایسے موقع پہ پھر ایک فالتو ٹائم چونکہ ہوتا ہے, بچوں کی تربیت پر پوری توجہ دی جاتی ہے. اچھا, ان کے کھانے کے آداب, بیٹھنے کے آداب, کھیل کود, سوئمنگ, پکنک پہ لے جانا, بچہ اس میں بہت کچھ سیکھتا ہے. اسکول اپنی ذمہ داری پوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ایک تو مصروف پیسے رکھیں. کمانے کا تو ایک اور طریقہ نہیں ہے ہوگا لیکن جو بہت کم ہے. اسکول میں جو سمر کیمپ کے خلاف بات نہیں کر رہا ہوں. جب اسکول میں ہر طرح کی ایکٹیویٹیز ہیں, ہم نصابی سرگرمیاں اصل میں تربیت ہی کے لیے ہوتی ہیں. بچے کی جو بھی صلاحیت بچے میں ہے, اس صلاحیت کو جو ہے وہ مزید آگے بڑھانے کے لیے اس میں کو جو ہے وہ مختلف ایکٹیویٹیز دی جاتی ہیں. اب اسکول نے اپنا فریضہ انجام دے کے بچے کو 2 مہینے کا ریلیکسیشن دیا, اس میں اسکول بلا کر پھر اپنی کوتاہیوں کی جو ہے وہ خانہ پوری کرتا ہے کیا؟ نو خانہ پوری نہیں. ہمارے پاس تو اکثر ماں باپ یہ کہتے ہیں یار چھٹیاں کیوں دے دی آپ نے, کیوں دے دی؟ تو سانو وقتہ پاتا ظاہر ہے کہ بچے گھر میں جا کے جو کچھ کرتے ہیں, جو بچے ماں باپ پڑھتے تو بات تو مانتے نہیں نا, تو وہ کہتے ہیں کہ اسکول میں رکھو. اسکول میں رکھو ان کو. حکومت کی طرف سے بڑی سختی ہے کہ 2 مہینے پورے چھٹی دینی چاہیے. صحیح بات ہے. پھر اس کو بچوں کو مصروف رکھنے کے لیے پھر یہ جو آپ کا سمر عام کیمپ طور پہ ہے, معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, ہوتا یہ ہے کہ آپ دیکھیں ملٹی نیشنل کمپنیوں میں بھی 11 مہینے کام کراتے ہیں, 12ویں مہینے میں 25 دن کی 30 دن کی چھٹی دیتے ہیں, ایک بونس دیتے ہیں, کہتے ہیں جاؤ جا کر اپنی فیملی کے ساتھ گھوم کے آ جاؤ, تر و تازہ ہو جاؤ. پھر جب وہ واپس آتے ہیں تو 11 مہینے لگ کر ٹک کر ان سے کام لیتے ہیں, آپ ہی کی بات کو بڑا کر دیں. جی, ہم لوگ بھی یہی کرتے, سمر کیمپ میں بھی یہی ہوتا ہے. اچھا, کیا چونکہ ماں باپ تو لے جا سکتے نہیں ہوتے, اپنے کاروبار کرنے ہوتے ہیں, معاملہ دیکھنے ہوتے ہیں, تو بچے جب ہمارے ماں باپ کو بھی چاہیے جانا چاہیے, پر حالات, معاشی معاملات, ساری ذمہ داری, تو وہ اسکول پھر یہ کمی پوری کرنے کی کوشش کرتا ہے. اچھا, میں یہ کہنا چاہ رہا تھا اس وقت, دیکھیں ہمارے اسکولوں کو جو کراچی مخصوص حالات دے, پوری دنیا کا میں نہیں کہتا اچھے اسکول بڑے سے, ہم جہاں کراچی میں رہتے ہیں, کراچی کے جو مخصوص حالات میں جو بلڈنگیں ہمارے پاس پرائیویٹ اسکولوں پہ, گورنمنٹ تو کہا معاملہ گول ہو گیا, پرائیویٹ وہ بلڈنگیں اس قابل نہیں ہے کہ جس میں پورا سال کریکولم کی ایکٹیویٹی کرائی جا سکے. اب تو بنگلور میں اور چھوٹے چھوٹے گھروں میں اسکول کھلے ہوئے ہیں. اس کا پھر نیول بدل یہی ہے کہ سمر کیمپ لگائیے, بچوں کو لے جائیے باہر کھلے میدانوں میں. بڑی ذمہ داری, بہت بڑی ذمہ داری کا. تو وہ پھر ہم اس طرح پوری کرتے ہیں جو آپ نے فرمایا کہ بچہ تھکا ہوا ہے, سب کچھ ہے. لیکن اب سوال آپ نے کیا تھا پیسے لیتے ہیں, پیسے اب ظاہر ہے بچہ آپ کا ہے, اس کی تربیت تو کرنی ہے, ٹرانسپورٹ بھی خرچ آئے گی, مسیں بھی آئیں گی, اسکول بھی کھلے گا, بجلی بھی لگے گی, باقیوں کی تفریح فری میں ہو جائے گی, وہ ہوتی رہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ بچوں کا ہی کام کیا جاتا ہے, بچوں ہی کو ایکٹیویٹی دی جاتی ہے. ابھی ہمارے ایک دوست نے بڑا اچھا کیمپ لگایا, اس سے پوری اسکاؤٹنگ کی تربیت دے ڈالی سمر کیمپ میں. اس کا مطلب یہ اگر اسکول بچے کو سارا سال پڑھا بھی رہا ہے اور چھٹیوں میں بھی سمر کیمپ کی بھی منعقد کر رہا ہے, تو پھر اسکول کو تمام ذمہ داری پھر قبول بھی کرنی چاہیے.
بچے کی تعلیم بھی اور تربیت بھی، اگر اسکول ہی سب کچھ کر رہا ہے؟ ایک حد تک دیکھیں جی اب 10-15 دن کا سمر کیمپ ہوتا ہے، جی جی اس میں کیا ذمہ داری لے سکتا ہے وہ تو اچھا۔ اس ایک فرد تھوڑا سا اپنا حصہ ڈال سکتا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں اپنا حصہ ڈالتا ہے، باقی اصل کام آپ نے بڑا اچھا، میں تو صرف جاننا چاہ رہا ہوں۔ ماں کی گود پہلی تربیت گاہ ہے، ساری دنیا کو پتا ہے۔ جی ہاں ہمیں گھر سے ہم نے چھوڑ دیا یہ کاروبار، ہم نے بچوں کو توجہ دینا ٹوٹل چھوڑ دیا ہے۔ جی ہاں میں گھروں میں دیکھتا ہوں کہ بچہ 12-1 بجے سے پہلے اٹھتا ہی نہیں ہے، چھٹیوں میں خاص طور پہ۔ اچھا اگر چھٹیاں نہیں بھی ہیں، بچہ بڑا ہو گیا، یونیورسٹی لیول چلا گیا، کالج چلا گیا، وہ اپنی مرضی سے اٹھتا ہے۔ باپ سارا دن کی مزدوری کر کے واپس آ چکا ہوتا تبھی بچہ سو رہا ہوتا ہے۔ لیکن جب وہ باپ بنے گا تو پھر اس کو بھی یہی کرنا احساس تو پھر ہوگا، اصل میں تب تک ٹائم گزر چکا ہوگا۔ سمر کیمپ والی بات جو میں نے کی کسی مخالفت کے نہیں، یہ نہیں کی، میں جاننا چاہ رہا تھا۔ اچھا میں علامہ صاحب آپ سے جاننا چاہتا ہوں، آپ بھی مدرس ہیں، آپ بھی پڑھاتے ہیں، یہ بھی اسکولوں سے، یہ جو ہمارے یہاں جو مدرسے ہیں، ہمارے یہاں ایک مسئلہ یہ ہے کہ مدرسہ کہہ دیا جاتا ہے اس کو جہاں اسلامی تعلیم دی جا رہی ہے، اور اسکول کہہ دیا جاتا ہے اس کو کہ جہاں دی تو اسلام کے مطابق ہی تعلیم جا رہی ہے لیکن دیگر مضامین بھی شامل ہیں۔ ان دونوں کی تعلیم میں کیا فرق ہے؟ شاہد بھائی یہاں پر ایک بات عرض کرتا چلوں، آج کل خاص طور پر کراچی کے اندر ایک ماڈل اسکولز قائم کیے جا رہے ہیں جہاں پر دین اور دنیا کو دونوں ساتھ لے کر چلا جا رہا ہے۔ جی ہاں، جہاں پر ناظرہ قرآن بھی ہے، حفظ القرآن بھی کرایا جا رہا ہے، تربیت بھی سکھائی جا رہی ہے اور دنیاوی علوم بھی دیے جا رہے ہیں۔ جہاں تک بات ہے کہ علم حاصل کرنے کے حوالے سے بچہ اسکول میں تو بعد میں جاتا ہے، 4 سال پہلے اپنے گھر تک موجود رہتا ہے، اور گھر میں ہونے والے 2.5-3 سال کے بچوں کو بھیج دیتے ہیں۔ ہاں وہ بھی بھیجتے ہیں، لیکن عام طور پر جو میں بتا رہا ہوں کہ 4 سال کی عمر کا بچہ جو ہے وہ اسکول میں داخل کے لیے آتا ہے، تو وہ 4 سال کے بچے کو ہم جب دیکھتے ہیں نا تو ہم خود اندازہ نہیں کر پاتے کہ یہ کتنی ساری چیزیں گھر سے سیکھ کر آ چکا ہے۔ بالکل ہوتا ہے، ایسا اور ہوتا ہے۔ آنے والے وقتوں میں تو ہمیں ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ہماری نسلیں جو ہیں صرف اس موبائل فون کی وجہ سے برباد ہو جائیں گی، کیونکہ انہیں صحیح طریقے سے استعمال نہیں بتایا جا رہا۔ جس چیز کا ہمیں استعمال معلوم نہ ہوگا تو اس کا نقصان ہی ہوگا۔ میں اچھی سے اچھی گاڑی کسی کو دے دوں اور جسے گاڑی چلانا نہ آتی ہو تو پھر اس کے بعد وہ کیا کرے گا وہ آپ بہتر جان سکتے ہیں۔ تو ہو یہی رہا ہے کہ ہم جب بچوں کو ضرورت ہے جس چیز کی اس وقت وہ چیز نہیں دے رہے، بلکہ اس سے پہلے ہی اسے وہ چیز دی جاتی ہے۔ پھر جہاں تک جائیں مدارس کے حوالے سے، تو یہاں پر ایک بات اور ہمارے ذہن میں رہنا چاہیے کہ مدارس میں دینی علوم تو سکھائے جاتے ہیں، اب مدارس کے اندر ہنر بھی سکھایا جا رہا ہے۔ اچھا، یہاں تک کہ کچھ مدارس کے اندر جو ہے وہ علم فلکیات بھی سکھائے جا رہے ہیں، اکنامکس بھی سکھائی جا رہی۔ میں جس دارالعلوم سے فارغ التحصیل الحمدللہ وہاں پر اکنامکس بھی پڑھائی گئی، وہاں پر جو ہے علم فلکیات بھی پڑھایا گیا، وہاں پر باقاعدہ ڈگری کالج بھی بنایا گیا۔ وہ تو ڈگری کالج ہونا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ دین کے ساتھ دنیا بھی دونوں پلس چل رہی ہے۔ تو ہمارے ہاں اگر یہ کانسیپٹ کلیئر ہو جائے لوگوں کے ذہنوں کے اندر کہ اسلام ایک الگ چیز نہیں ہے، بلکہ اسلام بھائی صحابہ کرام علیہم رضوان نے اپنی زندگی اسلام کے مطابق گزاری، وہ بھی ہنر حاصل کیا انہوں نے، بڑے بڑے تاجر تھے وہ بھی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ دین کا علم حاصل کرنے کے لیے حضور کی بارگاہ میں آیا کرتے تھے۔ تو ہم اگر اپنا کانسیپٹ یہ بنا لیں کہ عالم بھی بنے بچہ ہمارا بچہ درس نظامی بھی حاصل کرے، ہمارا بچہ حافظ قرآن بھی بنے، ہمارا بچہ ناظرہ خواہ بھی بنے، لیکن ساتھ ساتھ اس کے وہ ایک ڈاکٹر بھی بن جائے، ایک انجینئر بھی بنے، ایک اچھا شہری، معاشرے کا ایک اچھا شہری بن جائے، یہ اگر اچھا ہو جائے گا تو ہمارا معاشرہ بھی خود بخود درست ہو جائے گا۔ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں اتنی بحث سے ہو گیا معاشرہ کہ وہ اپنے برابر والے پڑوسی کے بارے میں نہیں جانتا ہے کہ وہ کیا ہو رہا ہے اس کے گھر کے اندر۔ اب جبکہ اللہ کے رسول کا فرمان موجود ہے کہ اگر تمہارے گھر کا پڑوسی بھوکا سو رہا ہے اور تم پیٹ بھر کر کھا کے سو رہے ہو تو تم گناہ گار ہو رہے ہو۔ اور لیکن آج ہمارے معاشرے کی بے حسی کا عالم یہ ہے کہ پڑوسی بیچارہ بھوکا سو رہا ہوتا ہے اور ہم پیٹ بھر کر سو جاتے ہیں۔ ہمارے معاشرے کا بے حسی کا یہ عالم ہے، گھر میں 2 بھائی بیٹھے ہوں، 2 بھائی ایک دوسرے سے کلام کرنے کو تیار نہیں ہوتے۔ تو یہ جو ہم معاشرے کی طرف جا رہے ہیں تو آنے والے وقتوں میں ہم خاندانی نظام کو ڈیمولش کر دیں گے، اور جب خاندانی نظام ڈیمولش ہو جاتا ہے تو پھر کسی بڑے کا احترام،
تعظیم اور توقیر، جو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بڑوں کی تعظیم کرے اور چھوٹوں کی شفقت کرے وہ تو ہم میں سے ہے، اور جو یہ کام نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں۔ ہمیں سے نہیں ہے، کیا بات ہے۔ تو یہ معاشرہ تبھی، اور میں حدیث کو اور مختصر کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو، تاکہ ہمارے ناظرین بھی اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ دیکھیں ہم چاہتے ہیں ہر جگہ امن و امان ہو، ہم چاہتے ہیں سب جگہ پیس ہو جائے، محبت عام ہو جائے۔ تو اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ بندہ تب تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جو اپنے لیے پسند کرے وہ اپنے بھائی کے لیے پسند کرے۔ جی ہاں، صحیح ہے، یہ تو گھر کے اندر امن و امان، پھر باہر علاقے کے اندر، محلے کے اندر، ایریے کے اندر کیسے امن و امان قائم ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس سے چاہیے کہ اپنے پڑوسی کے ساتھ تکریم کے ساتھ ان پر احسان کرے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ اور پھر اب ہم چاہتے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر ہم امن و قائم کر سکیں، بھائی چارگی کو عام کریں، تو اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہمیں یاد آتی ہے کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں المسلم کجسد واحد، کہ مومن جو ہے وہ ایک قسم کی مانند ہے، جسم کے ایک حصے کو تکلیف پہنچے تو پورا جسم اس کو محسوس کرتا ہے۔ آپ کی اجازت سے ہم ماسٹر سمیر احمد سے ایک اور کلام سننا چاہیں گے، ارشاد فرمائیے سر۔ جب بھی میری حسن کے در تمہارا یا رسول اللہ، یا رسول جب بھی میری حسن کے در تمہارا یا رسول اللہ، یہی ہے ایک جی کا سہارا یا رسول اللہ، یہی ہے ایک جی کا سہارا یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ۔ میں قربان اس ادائے دستگیری پر میرے آقا، میں قربان مدد کو آ گئے جبھی پکارا یا رسول اللہ، مدد کو آ گئے جبھی پکارا یا اور دکھا دو
दिखा दो अपना चेहरा प्यारा प्यारा या रसूल अल्लाह खुदा के नूर का कर लूं नज़ारा या रसूल अल्लाह खुदा के नूर का कर लूं नज़ारा या रसूल अल्लाह बरोज़े हश्र मेरे इसे यकीन तुम लाज रख लेना तुम्हारा हूँ तुम्हारा हूँ तुम्हारा या रसूल अल्लाह तुम्हारा या रसूल अल्लाह तुम्हारा हूँ तुम्हारा हूँ तुम्हारा या रसूल अल्लाह यही है एक जीने का सहारा या रसूल सुभान अल्लाह, तुम्हारा हूँ तुम्हारा तुम्हारा या रसूल अल्लाह। बेशक बेशक। वाह वाह। मोहतरम राना शेख रसूल खान साहब, आपके माशाल्लाह 3-4 तालीमी इदारे हैं, जी सैकड़ों बच्चे आते हैं, एडमिशन्स होते हैं, और आजकल के बच्चों में जितना स्पार्क है, जितनी सलाहियत है, पता नहीं किस में क्या सलाहियत है, ये कैसे आइडेंटिफाई करते हैं आपके किस बच्चे में क्या सलाहियत है और इसको किस तरह लेकर चलना। जैसे मास्टर सुमेर हैं, बचपन से ये सनाखानी कर रहे हैं, छोटी सी उम्र से कर रहे हैं, कहीं ना कहीं घर वालों ने फिर स्कूल वालों ने आपको शनाख्त की, आपकी तरवीज की, तो क्या करते हैं, कैसे शनाख्त करते हैं बच्चों को? आपको मेरे बारे में पूरा इल्म है कि जी मुझे है, बिल्कुल है, हमेशा सोशल वर्कर सर्कल भी में और एक तंजीम के हवाले से भी। तो हम अपने स्कूलों में पूरा इस बात का एहतमाम करते हैं कि बच्चों की जो छुपी सलाहियतें हैं उन्हें उजागर किया जाए, उन्हें सामने लाया जाए। वो तकरीरी मुकाबले भी हो सकते हैं, नात ख़्वानी भी हो सकती है, मुकाबला उसने किरत भी हो सकता है, कोई कोरंग भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो उसमें जिन बच्चों के अंदर टैलेंट है आपके सामने, वो बच्चा जब उभर के सामने आता है तो फिर हम उसका पूरा जिम्मेदारी लेते हैं आखिर वक्त मैट्रिक तक, और अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे मुकाबलों में जाते हैं, पोजीशन लेके आते हैं। यही एक पैमाना है कि आप बच्चों को स्कूल के अंदर तरबियत फराम करें, मौका फराम करें कि वो हिस्सा लें क्लास में। आप उनको कोई इंसेंटिव देते हैं? क्योंकि हम छोटे थे, थोड़ी सी हमें भी सलाहियत, हमारे जो तालीमी इदारे थे हमें इंसेंटिव देते थे उसका, कहीं फीस नहीं ली जाती थी, कहीं कुछ और होता था, क्या इंसेंटिव? ये हमने रखा है, बहुत तरीके शुरू में अपनाए थे कि अगर कोई बच्चा 9th में अच्छे नंबर लेगा उससे मैट्रिक की फीस नहीं ली जाएगी। और अगर कोई बच्चा बहुत अच्छा सनाखा है, डिबेटर या स्पीकर बहुत अच्छा उनके है, लिए इनामत हैं। ऐसा को आपको शायद पता ही है कि हम अपने स्कूलों में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ी तौफीक दी है कि ऐसे बच्चे जो तालीम हासिल करना चाहते हैं लेकिन ज़राए नहीं है, हाँ उनकी उनका तो आपको पता ही है अल्हम्दुलिल्लाह। वो तो बहुत ज़रूरी चीज़ है, 15-20 बच्चे बहुत ऐसे हैं ज़रूरी चीज़ है। जिनको सर वो मैं हर जगह खुद होनी ऑन चाहिए। करता हूँ कि मैं उनके फीस भी अदा करता हूँ, सारा सिस्टम भी करता हूँ, यूनिफॉर्म भी, किताबें भी उनमें लेके देता हूँ। ये तो मेरा अपना ज़ाती पर्सनल मामला जी है। हाँ, जहाँ तक आपका सवाल है कि बच्चा जब टैलेंटेड है तो उसकी मज़ीद आगे तरक्की के लिए फिर उसको इनामात हैं, ट्रॉफियाँ हैं, सर्टिफिकेट हैं,
अगर वो अच्छे माँ बाप का बच्चा है जो अफोर्डेबल कर सकते हैं उनको तो कोई रियायत नहीं है, और नहीं लेकिन है अगर तो बच्चा जो अफोर्डेबल नहीं है उसकी फीस में कट कर दिया, आधी फीस ले ली, 25% ले ली, मतलब ये इंसेंटिव देते हैं। इंसेंटिव है, जब तो बच्चे के अंदर सलाहियतें निखर के सामने क्योंकि आती इसका है। एक फ़ायदा ये होता है कि अगर किसी बच्चे में कोई सलाहियत और उसे पता चले कि इस सलाहियत की बुनियाद पर वो सराहा जा रहा है, बिल्कुल उसको कोई फ़ायदा भी हासिल हो रहा है तो फिर वो और मेहनत मज़ीद शौक पैदा होता है और जी हिम्मत हाँ। करता है वो। ये सारी चीज़ों का ख्याल रखा जाता है। बहरहाल हमने चूँकि अपने दौर में ये सब कुछ देखा, मेरा स्टाइल बाज़ दफ़ा ऐसा लगता है कि जैसे पुराना बाबा आ गया हूँ, पुरानी बातें करने लगा हूँ। बाज़ दफ़ा बच्चों को बड़ी अजीब सी ये बातें हैं तो लगती हैं। पुराने बाबा ही। हाँ, बच्चों को बड़ा अजीब सा लगता है कि यार ये तो हमने सुना ही नहीं है, देखा नहीं है, साथ वाले स्कूल में ऐसा होता नहीं है। लेकिन हम महसूस करते हैं कि जो तरबियत, जो स्टाइल हमारे उस्तादों का था, जो वो हमारे होना माँ बाप का चाहिए, सही था, बात। हम उसके बड़े implement परफेक्ट कराने लोग की थे, हाँ, वो बड़े implement परफेक्ट लोग करते हैं, थे, वो कोशिश करते हैं डिवोशनल थे। बिल्कुल। अच्छा, मैं सर जी एक बड़ा बुनियादी सा सवाल है, आपसे जब अभी गुफ्तगू हो रही थी तो आपने और मैंने जानना चाहा था कि ये जो एक आम जो रिवायती तालीमी इदारे हैं उनमें और जो मदरसे हैं इनके तालीमी निज़ाम में क्या डिफरेंस है, वो मुझे जो है वो जवाब जो मिला उसमें दीनी तालीम और दुनियावी तालीम के दो अल्फाज इस्तेमाल हुए। मैं ये समझता हूँ कि जो दीन की तालीम है वही तो दुनिया गुजारने के लिए है। अगर दीन की तालीम दुनिया की तालीम नहीं है तो ये तालीम इस दुनिया से जाने के बाद थोड़ी है, वहाँ तो एक अलग ही सिलसिला है। हमने ये तखसीस क्यों की हुई है तालीम में कि ये दीन की तालीम है और ये दुनिया की तालीम है, जबकि दीन की तालीम है ही दुनिया गुजारने के लिए। सही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पेशन गोइयाँ, जो बताई हुई बातें थीं, आज दुनिया की साइंस कहती है कि आज साबित हो रही हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो साइंस कुरान हकीम में है और कुरान हकीम में दुनिया का हर इल्म मौजूद है, बेशक है ना। जो अक्ल वाले हैं वो इस कायनात की तख्लीक पर तफक्कुर करते हैं, दावत दे दी ना। तो अक्ल वाला जब अल्लाह ताला की तख्लीक से कुछ तश्कील करता है, तख्लीक की तश्कील इंसान तो तश्कील कर सकता है, हम उसको साइंस कह देते हैं, पैदा करता सब। तो ये साइंस को भी हम अगर दीन से निकाल दें, फलकियात को दीन से निकाल दें, तबीयात को दीन से निकाल दें, कीमिया को दीन से निकाल दें, ये बायोलॉजिकल जितनी भी पैदाइश है इनको दीन से निकाल दें, तो फिर वो दुनियावी तालीम कह दें। तो मेरे नज़रिया ये है कि जो दीन की तालीम है वो इतनी कंप्लीट होनी चाहिए कि दुनियावी तालीम का कॉन्सेप्ट दीन से हटकर हो ही नहीं। इरशाद फरमाइएगा। शाहिद भाई यहाँ पर मैं थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो गई बात। दो बातें मुझे याद समझ आ गई हैं और मैं एक शेख सादी का बात बता देता हूँ, फिर अपने एक उस्ताद मोहतरम की बात बता देता हूँ। शेख सादी फरमाते हैं दीन कश्ती है और दुनिया समंदर है। ठीक है, अगर आप भी समझ सकते हैं और हर जी शऊर जिसे अल्लाह ने अकल दी है कि अगर कश्ती में पानी आ जाए तो वो डूब जाती है। सही है। अगर हम दुनिया के पीछे भागते रहे और दीन को छोड़ दें, यानी अपनी कश्ती में पानी भरते रहे, फिर हम क्या है कि हम मंजिल पर पहुंच सकते हैं, ये मुमकिन नहीं है सर। तो वहाँ दीन दुनिया से मुराद दुनियावी ख्वाहिशात हैं, ख्वाहिशात हैं। और यहाँ दीन से मुराद मतलब अपना दीन को मुकम्मल रखें। और फिर दूसरे उस्ताद मोहतरम हमारे फरमाया करते थे ये जितने भी उलूम हैं, चाहे इल्म फल्कियात हो, चाहे बायोलॉजी हो, चाहे फिज़िक्स हो, केमिस्ट्री हो, ये जितने भी उलूम हैं, ये उलूम कुरान को समझने के लिए आपके राह हमवार करेंगे। सही। अगर आप ये उलूम ना समझे हुए और फिर उसको कुरान को समझने की कोशिश करेंगे तो शायद आप कुरान को समझ नहीं पाएंगे। जी हाँ, जी हाँ। आप क्या होता है कि हम जिस तरह का चश्मा लगाते हैं, जितने नंबर का हमारा चश्मा होता है तो उसी मुताबिक हम उस चीज़ को देख पाते हैं। तो अगर हम बायोलॉजी का चश्मा पहनकर अगर कुरान को देखेंगे तो सब जगह बायोलॉजी ही नज़र आएगी। अच्छा। अगर इल्म कीमियात को देखेंगे तो इल्म कीमियात नज़र आएगा। इसी तरह अगर हम कोई और इल्म फल्कियात को देखेंगे तो इल्म फल्कियात नज़र आएगा। हदीस मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ना कि जितनी दफ़ा भी आप कुरान हकीम का मुतालिया करेंगे, मफ़हूम अर्ज़ कर रहा हूँ मैं, उतनी मरतबा आपको कुरान के मौजज़ात आपके सामने आएंगे और जितनी दफ़ा मुतालिया करेंगे। वैसे ही कुरान के बारे में कुरान ने खुद कहा कि जब इसे तिलावत की जाती है तो ईमान वालों का ईमान और मजबूत होता चला जाता है। और फिर इससे क्या होता है, ये कुरान मजीद फुरकान हमीद का एक एजाज़ है। आज से 1400 साल पहले जो बातें कुरान ने बयान की थी, आज 1400 साल बाद साइंस उसे प्रूफ कर रही है कि जो कुरान कह रहा है वो सच कह रहा है। तो सर मेरा जो कहने का मफ़हूम था, की भी जी मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो दीन की तालीम है
وہ مکمل تعلیم ہے. دین جو ہے مکمل دین ہے, کمپلیٹ کوڈ آف لائف کمپلیٹ ہے. اب اسے اگر ہم کمپلیٹ نہیں سمجھیں اور دنیا میں کسی اور تعلیم کو اس سے ہم باہر یا خارج قرار دے دیں, تو پھر ہمیں تو دین کی تکمیل کر کے ہر علم کے ذریعے یہ جو آج کل ادارے قائم ہوئے جو ہمیں قرآن حکیم کی تعلیم بھی دیتے ہیں, احادیث کی تعلیم بھی دیتے ہیں, اس کے بعد ہماری تربیت بھی کرتے ہیں, اور ہمیں جو جدید علوم ہیں, جدید علوم میں لفظ استعمال کر رہا ہوں, ان کی بھی تعلیم دیتے ہیں, تو میرے خیال میں وہاں کمپلیشن ہوتا ہے. دیکھیں ہر دور میں علم بڑھتا چلا گیا, جی ہاں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو علم تھا, اس وقت کے جو بڑے بڑے لوگ موجود تھے, ماہر ہر فن کے ماہر موجود تھے, وہ تو دیکھ کر حیران ہو گئے کہ جو اللہ کے رسول پیغام لے کر آئیں یہ اس دور کا پیغام ہی نہیں ہے, یہ تو آنے والے وقتوں کا دور کا پیغام ہے. اس کے لیے ہم علم بڑھنا نہیں بلکہ ہم یہ کہیں گے علم کی دریافت جو ہے, جی علم کی دریافت ہوتی رہی, اور علم ابھی تو تک موجود ہے, علم تو موجود ہے. ابھی بھی قرآن مجید فرقان حمید میں بہت سارے ایسے نقاط موجود ہیں کہ جنہیں ہم آج تک سمجھ نہیں پائے, آنے والے وقتوں میں پروف ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقتوں میں وہ چیزیں پروف ہو جائیں. اور جیسا کہ قرآن مجید فرقان حمید میں ہے کہ قرآن نے کہا کہ یہ ایک طبق سے دوسرے طبق تک لوگ جائیں گے. یہ سوچنے کی بات تھی کہ پہلے تو طبق کے بارے میں سمجھ نہیں آتا تھا لوگوں کو, پھر پتہ چلا کہ بھائی ایک سیارے سے دوسرے سیارے تک جائیں سر. گے. اس کے علاوہ بھی دیکھیں, میں معذرت کے ساتھ بات کاٹ گئی, انسان کو اللہ تعالیٰ نے بڑا محدود جو ہے نا, بڑا محدود رکھا ہے. اسی لیے قرآن حکیم میں جیسے کہ فرمایا گیا کہ اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں ان کو مردہ گمان نہ کرو, وہ زندہ ہیں اور رزق حاصل کرتے ہیں. رزق ملتا ہے نا. جی اس کا مطلب ہے اور بھی کچھ عالم ہیں جن کا اور ہے کہ تم شعور نہیں رکھتے. اسی طرح ہماری جو ڈائمنشنز ہیں, ہماری دیکھنے کی صلاحیت ہے, وہ صلاحیت جو ہے وہ ہم جنات کو نہیں دیکھ سکتے, صحیح, جبکہ جنات موجود ہیں. ہم وہ جو ایکس رے آپ جس کو کہتے ہیں, ہم اس کو نہیں دیکھ, ایکس رے باڈی کے اندر ہے, ہمارے پاس وہ ڈائمنشن نہیں ہے, ہماری آنکھ میں وہ ڈائمنشن نہیں ہے. تو ہم اپنی, یا پھر سمجھ لیں اب تو بہت ساری چیزیں ایسی آ گئی ہیں ایکس رے کے علاوہ بھی, آر کے بھی ہے, تو فلانی چیز بھی ہے, سی ٹی اسکین بھی ہے, بہت کچھ ہے. اس کا مطلب یہ ہوا ہم دیوار کے پار نہیں دیکھ سکتے. اس کا مطلب یہ کہ ہم اپنے محدودات کے تحت بات کر رہے ہوتے ہیں. جی, میں اگر بولنا چاہوں تو میری آواز جو ہے وہ کتنے دور تک جائے گی, 100 قدم, 200 قدم, 400 قدم کے فاصلے پر. میں دوڑنا چاہوں تو میں کتنا دوڑ سکتا ہوں, 1 کلومیٹر, 2 کلومیٹر, ایسے ہی سب. جی, میں سننا چاہوں تو کتنے دور کی بات سن سکتا ہوں, صحیح, ایک لیمٹ ہے. اگر میں چلنا بھی چاہوں تو کتنا چل سکتا ہوں ایک وقت میں. میں کھانا چاہوں, بہت سخت پیاس لگی ہے, پیوں گا تو 1 گلاس پانی, 2 گلاس, 3 گلاس, بس یہ میری لیمٹ ہے. کھانا کتنا کھا سکتا ہوں ایک وقت میں. میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ انسان کی جو ورتھ ہے وہ 12 سے 16 گھنٹے کی ہے, کیونکہ اس کے بعد آپ کو سونا ہے. آپ نہیں سوئیں گے تو کام کرنے کے قابل بھی نہیں رہے آپ. تو یہ ہمارے محدودات ہیں سر, جب ہم ہر علم کو بھی اسی میں دیکھ رہے ہیں. صحیح. سر قرآن نے کہہ دیا کہ انسان کے لیے راتیں سونے کے لیے بنائی ہیں, دن کام کے لیے بنایا, جاگنے کا لمٹس بتا دی گئی ہیں. اب ہم اگر لمٹ سے کراس کریں گے تو ہمیں نقصان ہوگا. جو نائٹ ڈیوٹیز کرتے ہیں اب آپ دیکھ لیجئے ان کی صحت کے حوالے سے, اور جو دن میں کام کرتے ہیں اور رات کو آرام کرتے ہیں, میڈیکلی طور پر بھی یہ پروف ہے کہ وہ شخص جو رات بھر نیند پوری کرتا ہے تو صبح فریش اٹھتا ہے. تو یہ اسلام کا ایک قانون تھا جسے ہم تبدیل کرنا چاہیں تو پھر اس کا نقصان اٹھاتے ہیں. اور دوسرا پہلو جو میں عرض کر رہا تھا سر کہ انسان کی ورتھ کتنی ہے, میں عرض کر رہا تھا نا, ہم 16-18 گھنٹے کے بعد اگر سوئیں نہیں تو ہم کام سے گئے. جی, اور باتیں انسان کتنی بڑی بڑی کرتا ہے. اللہ اکبر. سر ورتھ کتنی ہے انسان کی, نہ ہم دیکھ سکتے ہیں زیادہ, نہ سن سکتے ہیں, نہ دوڑ سکتے ہیں, نہ چل سکتے ہیں, نہ کھا سکتے ہیں زیادہ, نہ پی سکتے ہیں, نہ جاگ سکتے ہیں. اب باتیں کتنی بڑی بڑی ہم کرتے ہیں. اگر یہی بات ہم سمجھ لیں, یہی بات سمجھ لیں, سب بہت طاقتور لوگ, ہٹے کٹے لوگ سیکنڈ میں گر کے ختم ہو جاتے ہیں. انسان جاتا کیسے دنیا سے, ایسے ہی جاتا ہے نا. کسی کو فالج ہو گیا, کسی کو ہیمریج ہو گیا, برین ہیمریج ہو گیا, کسی کو کوئی اٹیک ہو گیا. اچھا بھلا انسان سیکنڈوں میں گرتا ہے, اس کو نہیں معلوم ہوتا ہے. موت تو آنی ہے, آنی ہے, ایک لمحے میں آنی ہے, اور کب آنی ہے یہ کوئی نہیں جانتا. اور ہم باتیں کتنی بڑی بڑی کرتے ہیں. اللہ اکبر. ہم یہ نہیں سوچتے ہیں کہ ہمیں یار کسی لمحے کا نہیں پتہ تو ہم کچھ کر جائیں.
कुछ कर हम जो कुछ कर रहे हैं वो यहीं के लिए कर रहे हैं, और ये जो है ये इतना ये जो ज़िंदगी है, ज़िंदगी के मामलात हैं, या जो हमारी यहाँ की वर्थ है वो इतनी महदूद है, और वो क्या कहते हैं कि अनएक्सपेक्टेड है, कब तक है कब तक नहीं है, हम सब कुछ इसी के लिए कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे शायद भी एक चीज़ और है, इरशाद। ये हदीस बारका का मफ़हूम अल्लाह के रसूल फरमाते हैं दुनिया मज़रतुल आखिरा, कि दुनिया जो है वो खेती है आखिरत की। जी हाँ। सही है। अब हम जो वर्क कर रहे हैं वो आगे के लिए दे के जा रहे बिलाशुबा, हैं। बिलाशुबा। यहाँ पे एहसास कुर्बानी के लिए हम बैठे हैं, जी हाँ। तो हम आगे के लिए देकर जा रहे जी हैं। हाँ। इससे पहले रमज़ान में हम डोनेशन ले रहे थे तो वो आगे के लिए था। आगे। जो दे रहा है वो जो माल, जो रिवायतें मौजूद हैं उसमें यही है, जो माल अल्लाह की राह में खर्च हो जाए बस वही बचा, वही सही है, वही आपका। बचा वही, कामयाब है, हमारा बचा वही है, वही बचा है। वही हमारा जैसा कि हम आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक बकरी ज़िबा फरमाई और उसके बाद कहा कि इसके जो गोश्त है वो तकसीम कर दिया जाए। तो हम आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला ने एक जो है वो ये बची बकरे है। की दस्ती, हाँ। बकरे की दस्ती जो है वो रख ली, क्योंकि अल्लाह के रसूल को दस्ती बड़ी दस्ती बहुत पसंद थी। जी तो हाँ। उन्होंने रख ली। तो अल्लाह के रसूल ने पूछा, आयशा क्या हुआ कि जो बकरी ज़िबा की थी इसका सब सदका कर दिया गया, सबको दे दिया गया? या रसूलल्लाह सबको दे दिया, लेकिन ये मैंने क्योंकि आपको दस्ती ये बची है। तो आपने फरमाया बची ये है, बाकी तो नहीं, बची वो है और बाकी ये तो हाँ, यही के लिए है। हाँ। यानी जो हमने अल्लाह की राह में दे दिया है वही बचा हुआ है। यानी अगर यहाँ कुर्बानी करते हैं हम, तो वो कुर्बानी दर हकीकत बज़ाहिर तो ये लगता है कि हम दुनिया में गोश्त खा रहे हैं, खून गिर रहा है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, ला यनालुल्लाह लुहुमुहा वला दिमाउहा, कि अल्लाह की बारगाह में खून नहीं पहुँचता है, अल्लाह की बारगाह में गोश्त नहीं पहुँचता है। हम गाय ज़िबा करते हैं, हमारा तकवा पहुँचता है, या हम गाय ज़िबा करते हैं, खून ज़मीन पर चला जाता है, गोश्त हम खा जाते हैं, या हम गरीबों और मस्कीनों में तकसीम कर देते हैं। फिर उसके बाद अल्लाह फरमाता है कि उसकी बारगाह में क्या पहुँचता है? वो तुम्हारा इखलास पहुँचता है, वो तकवा तुम्हारा पहुँचता है। जिस इखलास और जिस मोहब्बत के साथ तुम कुर्बानी करते हो वो अल्लाह की बारगाह में पहुँचता है, इसके अलावा और कोई शय नहीं पहुँचती है। सही बात। पहले के दौर में हुआ ये करता था कि ये जो अरब के जो हालात थे वो क्या करते थे, कुर्बानी करने के बाद वो जो खून हुआ करता था वो खून खाने काबा की दीवारों से लगा लिया करते थे। बताइए। अब जब सहाबा किराम ये काम करने लगे तो अल्लाह ने आयत मुबारका नाजिल फरमा दी कि ये काम ना करना, कि ये खून अल्लाह को नहीं पहुंचेगा, ये गोश्त अल्लाह को नहीं पहुंचता, तुम्हारा तकवा पहुंचता है। और एक और हदीस अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, वो बेनियाज है। और एक और हदीस बारका अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यंजुरु इला कुलूब इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम वला इला अजसामिकुम, कि अल्लाह ना तुम्हारे चेहरों को देखता है, ना तुम्हारी सूरतों को देखता है, ना तुम्हारे जिस्मों को देखता है कि तुम गोरे हो, काले हो, या मोटे हो, ताज़े हो, कुछ नहीं देखता वो। बल यंजुरु इला कुलूबिकुम, वो तुम्हारे वो तुम्हारे दिलों को देखता है, और दिलों में जो नियत है उसको जी। देखता है। यहाँ पर जो कुर्बानी कर रहा है अल्लाह की राह में, उसकी नीयत क्या है? अगर वो अच्छी नीयत के साथ 5 लाख का जानवर भी कुर्बान कर रहा है तो अल्लाह की बारगाह में मकबूल और है, 5000 का करे तो भी मकबूल है। लेकिन अगर उसकी नीयत अच्छी नहीं है तो 10 मिलियन डॉलर्स खर्च करने के बाद भी वो कुर्बानी करे तो अल्लाह की बारगाह में मकबूल नहीं है। क्या बात है। इसीलिए कहा गया कि जो तुम्हें पसंद है वो अल्लाह की राह में अल्लाह है, का, ताकि तुम्हारी पसंद की चीज़ तुम्हारे लिए महफूज हुए तुम्हारे लिए। ऐसा ही। सर ये बताइए कि मुआशरती एतबार से आप क्या समझते हैं कि हम अपने लोगों को क्या मैसेज दे सकते हैं कुर्बानी के हवाले से, मुआशरती एतबार से जो हमारा सिस्टम है? देखिए, कुर्बानी का जो असल मकसद है जी, वो आपका एहसार, आपको एहसास दिलाना। उस एहसास में फिर यही है कि अपने माशरे के वो लोग जो डिज़र्व करते हैं, हकदार हैं जो, उन तक कुर्बानी का गोश्त जो है ना वो पहुंच जाए। वो लोग जो बेचारे नहीं खा पाते, नहीं ले पाते, साल साल भर उन्हें नहीं मिलता, तो हमें दर्स यही दिया गया है कि उन तक वो चीज़ पहुंचाओ, सही। ताकि वो भी आपके साथ अपने मिलके- डिफीजन ना भरें, हाँ। कोशिश करें पहुंचा इसका दें। बुनियादी मकसद यही है 3 दिन तक कुर्बानी का, रखें कि गोश्त, बस बाकी पहुंचा दें। आप वही फिर वाली बात, फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आ जाएगी सल्लल्लाहु कि सिर्फ जो मेरे पास बच गया, दस्ती मेरे पर रुकी, वो तो गोश्त है, जो बट गया वो है, वो बच गया, वो बच गया। वो बच गया। तो असल बात यही है कि इसी जज्बे को, इसी हदीस को मानते हुए हमें अपना जो गोश्त है, जो कुर्बानी का माल है, उसको तकसीम कर देना चाहिए, अगर आप अल्लाह की रज़ा के लिए सब कुछ कर रहे हैं। सही बात। और अगर आप
जैसे मौलाना साहब ने फरमाया दिखावा है या कोई और दिल के अंदर कोई बात है, तो आजकल ये भी एक फैशन हो गया है कि मैं, यानी आप यकीन जानिए अभी छुट्टियां हुई नहीं थी तो मेरा दोस्त मेरे पास आया, यार राना साहब 2 बकरे लेके दो। मैंने क्यों, खरीद क्या हुआ? कहला यार घर में मसला बना हुआ है, मेरे बच्चे मेरी जान पे अजाब है, छुट्टियां हो गई, हमें बकरे घुमाने हैं। अब कुर्बानी घुमाने का नाम, चले दिखावे का नाम, मोहब्बत के लिए पाल लिए जाएं, नहीं पालना और रख चीज है, लिए जाएं, लेकिन बच्चों को ये बात आजकल समझाई जाए, तरबियत, असल बच्चों को बात- समझाया जाए। फिर जी तरबियत हाँ, वाली बात, जी हाँ, बच्चों को ये बताना मकसूद है कि ये आपके खेलने की चीज़ नहीं है, हाँ, इसको आपको साथ बिठा रखा गया है ताकि आपको इससे उनसियत पैदा हो, और फिर आप जब इसको कुर्बान करें ये तो दिखाने उसको की चीज़ भी नहीं है, सही बात। मेन मकसद ये हमारे यहाँ पे यहाँ। एक और बात मैं अर्ज सर। करता चलूँ, ख़ास तौर पर क्योंकि ये शाइर अल्लाह है, ये अल्लाह की निशानियाँ हैं। हाँ, सही है, चाहे वो बकरा हो, चाहे वो गाय हो, चाहे वो ऊँट हो या दुम्बा हो, भेड़ हो, जो भी हो, कोई जी। भी हो, वो शाइर अल्लाह में चला जाता है। जब वो कुर्बानी के लिए आया तो उसकी ताज़ीम और तौक़ीर करना हमारे लिए लाजमी जी है। हाँ। और ख़ास तौर पर हमारे नाज़रीन जो देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि अपने बच्चों को समझाएं कि ये जो जानवर है ये आम जानवर नहीं रहा है। आम नहीं रहा। सही है, जो जी हाँ। अल्लाह की राह में आ जाता है तो वो आम नहीं रहता है, वो ख़ास हो जाता है। सही। नाज़रीन करम, गुफ्तगू बहुत सारी करनी है, बातें बहुत सारी हैं, आपसे भी बहुत सारी बातें हम करना चाहते हैं, वक्त बाज़ औक़ात इजाज़त नहीं देता। हम इस ट्रांसमिशन में आते हैं तो लगता है ऐसा है बहुत सारा टाइम है, लेकिन जब बैठते हैं तो वक्त पर लगा के उठ जाता है। यहाँ एक मैसेज बहुत ज़रूरी है कि अभी जो जानवरों में बीमारी फैली हुई है, तो मंडियों में एहसास ने जो अपने फार्म हाउसेस बनाए उनमें भी डॉक्टर्स के साथ ये एहतमाम किया गया है कि कोई भी बीमार जानवर इन जानवरों के बीच में ना आ जाए। ये जानवरों के साथ साथ इसका गोश्त इंसानों को भी नुकसान पहुंचाएगा। कोशिश ये कीजिए कि जो मखसूस मंडियां हैं या मखसूस ऐसी जगह जहां बाकायदा जानवरों का मेडिकली चेकअप किया तो उसके अलावा कहीं से जानवर ना लीजिए। अगर आप किसी एक प्रोजेक्ट में रहते हैं और वहाँ आप एक बीमार जानवर लाकर सबके जानवरों के बीच में खड़ा कर देते हैं तो बाकी सब जानवर जो हैं उनको वो बीमारी लगने के साथ वो गोश्त इंसानों को भी नुकसान पहुँचाएगा। तो कुर्बानी मुस्तनद तरीके से होनी चाहिए, सिर्फ नियत के साथ आपका अमल भी बेहतरीन होनी चाहिए। तो कोशिश कीजिए कि कुर्बानी का जानवर आप खुद लेकर आएँ या आप मखसूस करें कुर्बानी के लिए, तो ऐसे इदारे या ऐसी जगह पर होना चाहिए जहां उसको मेडिकली पूरी तरह चेक कर लिया जाए, ये ना हो कि वो ख़राबी का बायस बन जाए। हमने आपकी खिदमत पे कुछ गुजारिशात की और उन गुजारिशात का मफ़हूम यही था कि आप और हम मिलकर जहां नेकी के और बहुत सारे काम करते हैं, वहीं हम इस कुर्बानी का जो फरीज़ा है, ये जो वाजिब कुर्बानी है, इस कुर्बानी के साथ ये फ़र्ज़ भी अदा करें कि हम अपने गरीब बहन भाइयों का ख्याल करें। हम ये कोशिश करें कि इस कुर्बानी के ज़रिए हम अल्लाह ताला की जो रज़ा हासिल कर रहे हैं उस रज़ा को इस तरह से भी हासिल कर लें कि अल्लाह के बंदों तक हम ज़्यादा से ज़्यादा वसाइल पहुंचा सकें। और आजकल के हालात जो हैं, हम फिर बार बार ये बात कहते हैं कि कोविड के बाद दुनिया भर में ऐसा हुआ है कि गरीबों के वसाइल कुछ कम हो गए हैं और ये हकीकत है। पहले शायद कहा जाता हो लेकिन अब यह हकीकत है कि बहुत सारे लोग ऐसे या बहुत सारे घराने ऐसे हैं कि जो अब गोश्त जो है वो ख़रीद कर नहीं खा सकते। उनका ख्याल करना है। जब हम एक काम कर रहे हैं, इतने बड़े पैमाने पर कुर्बानी की जा रही है, तो फिर कोशिश ये ज़रूर कीजिए कि इसका मसरफ़ अल्लाह की रज़ा के लिए हासिल करें और एहसास इसी रास्ते पर आपको लेके जाता है। आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। मोहतरम अल्लामा साहब आपका, अथर मियाँ कादी साहब आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। मोहतरम राना अशफाक रसूल खान साहब आपका बहुत शुक्रिया। मास्टर सुमेर अहमद आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। आपका बहुत शुक्रिया नाज़रीन कराम कि आपने ये अपना कीमती वक्त हमारे साथ गुजारा। अपनी मोहब्बतों के सिलसिले को दराज कीजिएगा, आपकी खिदमत में हाजिर होते रहेंगे। आपसे इजाज़त चाहते हुए मैं मास्टर सुमेर अहमद से दरख्वास्त करूँगा, प्रोग्राम का आखिरी हिस्सा है, ये कलाम पेश फरमाएँ। मैं तो खुद उनके दर का गदा हूँ, अपने आका को मैं नजर क्या दूँ।
میں تو خود ان کے در کا گدا ہوں، اپنے آقا کو میں نظر کیا دوں، اب تو آنکھوں میں بھی کچھ نہیں گئے، ورنہ قدموں میں آنکھیں بچھا دوں، اب تو آنکھوں میں بھی کچھ نہیں گئے، ورنہ قدموں میں آنکھیں بچھا دوں۔ سبحان اللہ۔ آنے والی ان کی سواری، آنے والی ان کی سواری، پھولنا تو کے گھر سجا دو، میرے گھر میں اندھیرا بہت ہے، اپنے پلکوں پہ شمع جلا دو، میرے گھر میں اندھیرا بہت ہے، اپنے پلکوں پہ شمع جلا دو، اور روزہ پاک خیر البشر ہے، روزہ پاک خیر البشر ہے، سامنے میرے آقا کا قدر ہے، سامنے میرے آقا کا قدر ہے، مجھ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے، مجھ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے، تم کو لفظوں میں کیسے بتا دوں، مجھ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے، تم کو لفظوں میں کیسے بتا دوں، شعر سماعت کریں، شعر سماعت کریں، میرے آنسو بہت قیمتی ہے، میرے آنسو بہت قیمتی ہے، ان سے ان کی یادیں، ان کی منزل ہے خاک مدینہ، ان کی منزل ہے خاک مدینہ، یہ گوہر کیسے یوں ہی لٹا دو، میں تو خود ان کے در کا گدا ہوں، اپنے آقا کو میں نظر کیا دوں، اب تو آنکھوں میں بھی کچھ نہیں ہے، ورنہ قدموں